बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज है 29 मार्च और दिन है जुमे का। नाजरीन, जजेस के ख़त पर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में एक हंगामा बरपा है। इस पर हम डिटेल में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले इमरान खान साहब का जो साइफर अपील की समाअत हो रही है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, कल उस पर समाअत हुई, जिसकी समाअत दो रुकनी बेंच कर रहा है, जस्टिस आमर फरूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब। नाज़रीन, कल ये समाअत 2 अप्रैल तक मुलतवी हो गई है। जो चीफ जस्टिस आमर फरूक साहब ने कल ये कहा है कि अब हम कोशिश करेंगे कि 2 अप्रैल को जो इसकी समाअत हो रही है कि दिन 1 बजे से लेकर 4 बजे तक इसकी समाअत होगी। उन्होंने जो इमरान खान साहब के वकील हैं सलमान सफदर साहब, उन्हें कहा कि कल सोमवार वाले दिन 2 तारीख को 3 घंटे में आप अपनी दलाइल जो है वो मुकम्मल कर लेंगे, ताकि हम इन्हीं 3 घंटों में इस केस को वाइंड अप कर लें। नाज़रीन, ये अपनी नोयत का एक अनोखा मुकदमा है। वैसे तो सलमान सफदर साहब जो हैं, उन्होंने जो अपने दलाइल दिए हैं इसमें, इस मुकदमे में, इस मुकदमे के पल्ले उन्होंने कुछ नहीं छोड़ा है। और देखेंगे अब हम ये कि अब ये जो समाअत इसकी मुकम्मल होने के बाद ऊँट किस करवट बैठता है। जब जो कल उन्होंने समाअत हुई है उसमें जो सलमान सफदर साहब हैं, उन्होंने जो ये बयान अपना रिकॉर्ड करवाया था, असद मजीद साहब जो कि पाकिस्तान के सफ़ीर थे अमेरिका में, उन्होंने ज़ाहिर है ये साइफर भेजा था। तो ये वो सरकार की तरफ से गवाह थे। डयाला जेल में उन्होंने सरकार की तरफ से इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ आके अपना रिकॉर्ड अपना बयान दिया था। यानी तो वही जो उनका बयान दिया था, वही कल सलमान सफदर साहब ने अदालत में पढ़कर वही बयान सुनाया, और उन्होंने कहा कि मैं ये बयान उनका जो अपने हक में, इमरान खान साहब के यानी हक में पेश कर रहा हूँ, क्योंकि जो असम जी साहब ने बयान दिया था उसमें उन्होंने जो कहा था कि ये जो साइफर है, जो डोनाल्ड लू ने उनसे बात की थी, एक मीटिंग थी उनकी, जो डिनर था शायद वहाँ पे, तो उन्होंने जो कहा था कि इस पर हमें डिमार्च करना चाहिए। ज़ाहिर है जो कौमी सलामती का इजलास था उसमें भी असम जी साहब ने ये कहा था कि हमें अमेरिका को डिमार्च करना चाहिए, तो वो पाकिस्तान की तरफ से फिर अमेरिका को डिमार्च किया भी गया था। तो यही जो बयान उन्होंने वहाँ पे अपना रिकॉर्ड करवाया था सरकारी गवाह के तौर पर, लेकिन वो जो बयान है वो इमरान खान साहब के हक में जा रहा है। तो सलमान सफदर साहब ने वही बयान पढ़कर सुनाया और कहा कि ये बयान हक में हमारे जा रहा है। ज़ाहिर है कोई साइफर था तो वो बयान दिया ना, उन्होंने डिमार्च किया ना अमेरिका को। इसके अलावा नाजरीन, कल इमरान खान साहब की ज़मानत के मुकदमे की समाअत थी, जो कि पहले एहतसाब अदालत से उनकी रिजेक्ट हो गई थी, फिर ये अपील दायर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसकी समाअत भी 2 रुकनी बेंच जस्टिस आमर फरूक साहब और जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी साहब कर रहे हैं। ये 190 मिलियन पाउंड का केस है, उसकी में ज़मानत की समाअत थी। तो जब ये समाअत शुरू हुई तो जज साहबान को बताया गया कि इमरान खान साहब के जो वकील हैं लतीफ़ खोसा साहब, वो गए हुए हैं इमरान खान साहब से मुलाकात करने अडयाला जेल में। तो फिर ये बगैर किसी कार्रवाई के ये केस 3 अप्रैल के लिए मुलतवी हो गया। अब 3 अप्रैल को ज़मानत के केस में इमरान खान साहब की समाअत होगी। नाजरीन, 6 जज साहबान ने जो खत लिखा था सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को, उस पर एक हंगामा बरपा है पूरे मुल्क में। नाजरीन, इस खत पे कल से एक तासर दिया जा रहा है कि यह मामला हल कर लिया गया है। ये जो मुलाकात हुई थी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साहब से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की, इस मुलाकात में आज़म नज़ीर तारड़ साहब, वज़ीर कानून अटारनी जनरल साहब और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साहब के साथ जस्टिस मंसूर साहब थे। जस्टिस मंसूर साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में सीनियरिटी के तौर पर दूसरे नंबर पर हैं, यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बाद दूसरे सीनियर तरीन जज हैं। इस जो मीटिंग थी वज़ीर आज़म और चीफ जस्टिस साहब की, इसके बाद हुकूमत ने, सरकार ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, जिसमें जो आज़म नज़ीर तारड़ साहब वज़ीर कानून, उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने बताया कि ये मामला हल हो गया, हमारा इत्तफाक हो गया है, एक जुडिशल बनाया जाएगा, जुडिशल कमीशन बनाया जाएगा, जिसकी सरबराही एक नेक नियत जज साहब करेंगे।
اصل میں ناظرین ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ ابھی معاملہ حل نہیں ہوا، یہ اسی طرح لٹکا ہوا ہے، کیونکہ جو اس کے بعد سپریم کورٹ کا فل کورٹ اجلاس بھی ہوا ہے، اس کا بھی جو اعلامیہ آیا ہے اس میں بھی فی الحال تو یہی کہا گیا کہ معاملہ حل ہو گیا ہے، لیکن اصل میں جو چیف جسٹس آف پاکستان صاحب ہیں ان کا بھی استعفے کا مطالبہ ابھی زور پکڑنے جا رہا ہے، اور جو عامر فاروق صاحب ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں، چیف جسٹس ہیں، ان کے مستعفی ہونے کا بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، جو چیف جسٹس آف پاکستان اور وزیر اعظم صاحب کی جو کل ملاقات ہوئی ہے، اس نے بذات خود یہ معاملے میں اور تشویش پیدا کر دی ہے، اور ویسے بھی یہ جو جوڈیشل کمیشن بنا رہے ہیں ایک ریٹائر جج کی سربراہی میں، تو کیا وہ جج جو حاضر سربراہ جج صاحبان ہیں وہ بھی 6 جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کی سربراہی کر سکتے ہیں، ان کے بارے میں کوئی ایسا فیصلہ کر سکتے ہیں؟ ظاہر ہے یہ اصل انہوں نے تو یہ جو ریکویسٹ کی ہے جج صاحبان نے، یہ سپریم جوڈیشل کونسل کے جج صاحبان ہیں ان کو کی ہے کہ وہ چیف جسٹس صاحب کو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ خود تحقیقات کریں۔ تو یہ وہ سوچ رہے ہیں کہ جو ابھی کہ کمیشن بنا دو، پہلے بھی اتنے کمیشن بنے ہیں، ان کا ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں آیا۔ جو یہ پیچھے الیکشنوں سے پہلے حکومت میں شہباز شریف صاحب جب پہلے وزیر اعظم تھے تو مریم اور جو وزیر اعظم صاحب ہیں شہباز شریف صاحب، ان کی ایک کال لیک ہوئی تھی، تو اس پہ بھی ایک کمیشن بنا دیا گیا تھا جس کی آج تک جس کی سربراہی شاید یہ وزیر داخلہ صاحب تھے رانا ثناء اللہ صاحب، انہوں نے کروائی تھی، تو آج تک اس کا بھی فیصلہ نہیں آیا، تو کمیشنوں کا فیصلہ کیا آنا ہے؟ اس کے علاوہ ناظرین، ظاہر ہے اس سے جو جج صاحبان کا خط ہے، اس کا جو سارا لنک ہے وہ جو عمران خان صاحب کو سزائیں ہوئی ہیں ان سے ملتا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے بھی کل کچھ وکلا کو کہا ہے اپنے کہ اس پہ زیادہ احتجاج کیا جائے، تو ان کا وکلا کا وہ اجلاس بھی ہوا ہے، کیونکہ جو جج صاحبان نے ان کے ساتھ عمران خان صاحب کو سزائیں سنائی ہیں، جس میں سائفر کیس میں جو ابو الاسناد صاحب ہیں، یا احتساب عدالت کے جج صاحب نے جو کیا ہے، یا جو نکاح کیس میں ہوا ہے، ظاہر ہے وہ ان کی جو جتنی بھی کڑیاں ہیں وہ لنک ہے وہ سارے اسی سے ملتے ہیں، تو اس کے جو زیادہ جو مدعا گر رہا ہے وہ جسٹس عامر فاروق صاحب پر آ رہا ہے، ظاہر ہے ان کے مستعفی ہونے کا اس لیے مطالبہ زور پکڑ رہا ہے۔ تو اس خط کے بعد جسٹس عامر فاروق اور چیف جسٹس صاحب کی ملاقات بھی ہوئی ہے آپس میں۔ اچھا ناظرین، کل ایک وفاقی کابینہ کا ویسے اجلاس تو نہیں ہوا، لیکن ویسے منظوری سمری بھیج کے سب وفاقی کابینہ کے ممبروں سے ایک منظوری لی گئی ہے ای سی ایل میں نام ڈالنے کی، اور کچھ نکالنے تھے۔ 22 نام انہوں نے نکالے ہیں ای سی ایل سے، جن میں سے بابر اعوان صاحب ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، ان کا دسمبر میں نام ڈالا گیا تھا ای سی ایل میں، وہ نکال دیا گیا ہے، لیکن اب جو نئے 24 نام مزید ڈال دیے گئے ہیں ای سی ایل میں، ان میں سے جو سرفہرست یا جو زیادہ ہائی لائٹ ہوئے ہیں ان میں عمران ریاض خان صاحب ہیں صحافی، اور ایک صحافی سمیع ابراہیم صاحب ہیں۔ عمران ریاض صاحب تو پہلے بھی 2-3 بار جیل کاٹ چکے ہیں، وہ 4 مہینے پہلے کاٹ گئے تھے، ابھی بھی جب یہ نئی حکومت آئی ہے مریم صاحبہ کی، اس میں بھی وہ جیل میں بند ہو گئے تھے، تو وہ ضمانت پر رہا ہے، اب مزید ان کا نام ای سی ایل میں ڈال دیا گیا ہے۔ ناظرین، آج کے لیے ابھی کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نئے ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ مہربانی کر کے سبسکرائب کیجئے اور لائک کیجئے، شکریہ۔